अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इस्लामिक क्रिएटर और आज हम प्रॉफिट सीरीज़ में नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनेंगे। नूह अलैहिस्सलाम लगभग 950 साल तक ज़िंदा रहे और लोगों को दावत देते रहे। अगर आपको प्रॉफिट सीरीज़ पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद तकरीबन 1000 साल बाद नूह अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए। आदम अलैहिस्सलाम के बाद की नस्लें बहुत नेक थी, पर तकरीबन 1000 साल बाद शैतान ने उन लोगों को बहकाया। कुछ नेक और बुज़ुर्ग लोगों को याद रखने के लिए उनके बुत बना लिए। कुछ लोगों ने याद रखने के लिए उनके बुत बना लिए। उस वक्त तो बुतों की पूजा नहीं हुई। कुछ नस्लों बाद आहिस्ता आहिस्ता इन बुतों को पूजने लगे। कुफर और शिरक आम हो गया और अल्लाह की एक इबादत बंद हो गई। उस वक्त अल्लाह ने दुनिया में नूह अलैहिस्सलाम को भेजा। उस वक्त लोगों की उम्रें बहुत ज़्यादा होती थी। नूह अलैहिस्सलाम की उम्र तकरीबन 950 साल थी। नूह अलैहिस्सलाम ने लोगों को अल्लाह की तरफ दावत दी। सूरह नूह में अल्लाह फरमाता है, यकीनन हमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा। उस कौम को डराओ और खबरदार कर दो, उससे पहले कि उनके पास दर्दनाक अजाब आए। नूह अलैहिस्सलाम ने अपने कौम से फरमाया कि ए मेरी कौम, मैं तुम्हें साफ साफ डराने वाला हूँ कि अल्लाह की तरफ वापस आ जाओ और इबादत करो और अल्लाह से डरा करो, वो तुम्हारे गुनाह बख्श देगा। नूह अलैहिस्सलाम तबलीग के सिलसिले में बहुत मेहनत करते थे। दिन रात लोगों के घरों में और इज्तिमात में जाके उन्हें दावत देते थे। नूह अलैहिस्सलाम लोगों को प्राइवेटली और पब्लिकली समझाते। यहाँ तक उन्हें ये करते करते 950 साल गुजर गए, पर सिर्फ चंद लोगों के सिवा कोई ईमान नहीं लाया। नूह अलैहिस्सलाम का कौम उनका मजाक बनाती थी, कहती थी कि अगर तुम सच्चे हो तो जिस अजाब की बात तुम कर रहे हो उस अजाब को ले आओ। नूह अलैहिस्सलाम का कौम साल बर साल बुराई में आगे बढ़ते गए और नूह अलैहिस्सलाम को परेशान करती गई और कोई ईमान न लाया, सिर्फ कुछ लोगों को छोड़कर। फिर अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम की तरफ वही की और फरमाया कि आपके कौमों में से जो ईमान ला चुका है और कोई नहीं लाएगा, आप उन पर गमगीन होना मत बंद कीजिए। फिर अल्लाह ने जब वही कर दी और बता दिया कि अब कोई ईमान नहीं लाने वाला, तो वो नाउम्मीद हो गए और अपनी कौम के लिए बद्दुआ की कि ऐ मेरे परवरदिगार, तू किसी को भी रुई ज़मीन में ज़िंदा ना छोड़, इनमें से कुछ नेक बंदों को बख्श दे। जब नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह को पुकारा तो अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम को बड़ी कश्ती बनाने का इजाज़त दिया। नूह अलैहिस्सलाम नहीं जानते थे कि वो इतनी बड़ी कश्ती कैसे बनाएंगे, तो अल्लाह ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को उनकी मदद के लिए भेजा। नूह अलैहिस्सलाम एक पहाड़ पे रहते थे कि आसपास दरख्त नहीं थे और ना पानी था। फिर उन्होंने पेड़ को उगाया और काटा और पहाड़ पर बैठकर कश्ती तैयार किया। लोग जब नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाते हुए देखते तो उनका बहुत मजाक उड़ाते और कहते, ये कैसा मजनून है जो पहाड़ पर कश्ती बना रहा है। धीरे धीरे बड़ी मेहनत के बाद एक कश्ती तैयार हुई। कहने में आता है कि नूह अलैहिस्सलाम ने ये कश्ती 100 साल बाद तैयार की। इस कश्ती की लंबाई 300 गज, चौड़ाई 30 गज और लंबाई 50 गज थी। एक अंदाज के मुताबिक इस कश्ती की चौड़ाई 1 किलोमीटर और गहराई 30 हाथ थी। ये आम कश्तियों की तरह ऊपर से खुली हुई नहीं थी। इसको जैसे नीचे से बंद किया गया था वैसे ही ऊपर से भी बंद किया गया था, ताकि ऊपर से जो बारिश बरसे वो उन्हें नुकसान ना दे। इस कश्ती के 3 फ्लोर्स थे, हर फ्लोर में एक एक दरवाज़ा था। अल्लाह ने हुक्म दिया नूह अलैहिस्सलाम को कि मोमिनों को और अपने घर वालों को और तमाम जानवरों को अपनी इस कश्ती में सवार कर लो। फिर अल्लाह ने आसमान और ज़मीन में से पानी खोल दिया। फिर सैलाब आ गया। इस सैलाब ने दुनिया में रहने वाले इंसान और जानवर सबको गर्क कर दिया। तूफ़ान का पानी पहाड़ों से भी ऊपर हो गया। नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती इस तूफ़ान में बाकी रही। वही लोग और जानवर बचे थे जो इस कश्ती में सवार थे। इतने बड़े नबी होने के बावजूद नूह अलैहिस्सलाम का बेटा इस कश्ती में नहीं आया। नूह अलैहिस्सलाम ने उसे पुकारा, कहा कि मेरे बेटे इस कश्ती में आ जाओ, उन काफिरों का साथी ना बन। उन्होंने कहा कि मैं पहाड़ की किसी चोटी पर पनाह ले लूँगा।
اللہ مجھے اس پانی سے بچائے گی۔ نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ آج اللہ کے حکم سے کچھ بچنے والا نہیں ہے، بچے گا وہی جس پہ اللہ رحم فرمائے گا۔ باپ بیٹے کے بیچ میں یہ گفتگو چل ہی رہی تھی کہ ایک طوفانی موج نے ان کے بیٹے کو غرق کر لیا۔ جب نوح علیہ السلام کے سامنے ان کا بیٹا غرق ہوا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ پکار بیٹھے، تو نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ میرے گھر والوں کو نجات عطا فرمائے گا، اور تو تمام حاکموں سے بہتر حاکم ہے، لہٰذا یہ ناممکن ہے کہ تیرا وعدہ پورا نہ ہو۔ اللہ نے فرمایا، اے نوح، وہ تیرے اہل سے نہیں تھا، وہ کافروں میں سے تھا، کفر نسب کو ختم کر دیتا ہے۔ اللہ نے نوح علیہ السلام سے فرمایا کہ آپ ہرگز وہ چیز نہ مانگے جس کا آپ کو علم نہیں۔ نوح علیہ السلام یہ بات سمجھ گئے اور فوراً اللہ سے توبہ کی۔ فرمایا، اے میرے پروردگار، میں تیری ہی پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ جو میں تجھے مانگوں جس کا مجھے علم نہیں، اگر تو مجھے نہ بخشے گا، نہ معاف کرے گا تو میں خرابی والوں میں سے ہو جاؤں گا۔ نوح علیہ السلام کی کشتی ساری نسل کو لیے اس طوفان میں ساری نسل کو لیے چل رہی تھی، مگر زمین میں سب کچھ موجود، انسان، پرندے، جانور، سب کچھ غرق ہو گئے۔ ان میں سے کوئی باقی نہیں بچا تھا، اگر کوئی بچا تھا تو وہ تھے کشتی والے۔ نوح علیہ السلام اور اس کے ساتھی 6 مہینے تک اس کشتی میں رہے، اور اللہ کے حکم سے وہ طوفان رک گیا۔ زمین کو حکم دیا کہ وہ پانی نگل جائے، زمین نے سارا پانی نگل لیا، زمین خشک ہو گئی اور کشتی پہاڑ پر جا کر ٹھہر گئی۔ اب انہیں حکم ہوا کہ سلامتی کے ساتھ کشتی سے اتر آئیے، آپ سب پر برکت نازل ہوگی، ان نسلوں پر بھی جو آپ سے پیدا ہوں گی۔ نوح علیہ السلام سے آگے کی نسل شروع ہوئی، زمین پر ان کی اولاد کے سوا کسی اور کی نسل باقی نہ رہی، سارے جانوروں کی نسلیں پھر سے یہیں سے پیدا ہوئی۔ نوح علیہ السلام کے 3 بیٹے تھے، سام، کھام اور یافز۔ ان کی نسل آگے بڑھی۔ سام کی اولاد گندمی رنگ کی تھی۔ عرب، سیریا، فلسطین اور اسرائیل لوگ سام کی اولاد ہے۔ حام کی اولاد کالی رنگت کی تھی۔ افریقہ، ایبریجنل، آسٹریلیا اور انڈیا، ایجپٹ اور سوڈان کے لوگ حام کے تھے۔ گورے رنگت کے لوگ یافز کے تھے۔ چائنا، جاپان، کوریا اور یورپ کے لوگ جافز کی نسل ہے۔ نوح علیہ السلام کا چوتھا بیٹا ایمان نہ لانے کی وجہ سے برباد کر دیا گیا تھا، اس کا نام کنعان تھا، اس سے کوئی نسل آگے نہیں بڑھی۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا، ہمیں نوح نے پکارا، تم دیکھ لو ہم کیسی اچھی دعا قبول کرنے والے ہیں، ہم نے اسے اور اس کے فرمان برداروں کو زبردست مصیبت سے بچا لیا اور اس کی اولاد ہم نے باقی رہنے والی بنا دی۔ نوح علیہ السلام طوفان کے بعد 950 سال زندہ رہے، پھر نوح علیہ السلام فوت ہو گئے۔ نوح علیہ السلام کی کشتی آج بھی موجود ہے۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا، بے شک ہم نے اس نشانی کو باقی رکھ کے نشان بنا دیا، بس ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا۔ لوگ سٹوری کو ڈینائی کر سکتے ہیں لیکن ایویڈنس کو ڈینائی نہیں کر سکتے ہیں۔ نوح علیہ السلام کی یہ کشتی بہت بڑا ایویڈنس ہے پورے واقعے کا۔